नाज़रीन आदाब तस्लीमात, आप देख रहे हैं उर्दू चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहतशम एहतशाम। उर्दू चैनल के खुसूसी प्रोग्राम खास खबर में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, जमीयत दर्द इंसानियत फाउंडेशन की जानिब से आज टाउन हॉल पुंछ में एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें ACR पुंछ मेहमान खुसूसी की हैसियत से शरीक हुए, जबकि मुख्तलिफ महकमा जात के ऑफिसरान और पुंछ के मुअज़्ज़िज़ दानश्वरों की बड़ी तादाद इस मौका पर मौजूद रही। आपको बता दें कि हज़रत सैयद ख्वाजा मईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की याद में पुंछ में जमीयत दर्द इंसानियत फाउंडेशन पुंछ ने 2019 से अपनी खिदमत खल के लिए अंजाम देने का सिलसिला शुरू किया। इस मुहिम के तहत अब तक तमाम मज़ाहिब के लोगों को राशन किट्स तकसीम किए जा रहे हैं, जबकि जमीयत दर्द इंसानियत फाउंडेशन पुंछ के ज़रिए खून अतिया कैंप और मेडिकल कैंप और दीगर समाजी खिदमात के कार खैर भी अंजाम दिए जाते हैं। यही वजह है कि रमज़ान में रोज़ेदारों का भी खास ख्याल करते हुए उन्हें राशन किट्स तकसीम किए गए। जमीयत दर्द इंसानियत फाउंडेशन पुंछ के ज़रिए अवामी खिदमात को अंजाम दिया जा रहा है। इस मौका पर मौजूद शाबान रज़ा रिजवी ने कहा कि उनकी कोशिश है कि इसके अलावा सर्दी के मौसम में सर्द कपड़े वगैरह गरीबों में तकसीम किए जाएं, कंबल भी तकसीम किए जाएं। जबकि मौलाना मुश्ताक अहमद इशाअती, जो कि फाउंडेशन के चेयरमैन हैं, ने बताया कि उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ खिदमत खल्क है। उन्होंने लोगों से अपील की है कि वो अपनी जायज़ रकूमात में से सिर्फ ₹1 एक दिन फाउंडेशन के नाम करें, ताकि उससे कार खैर अंजाम दिए जा सकें। एक रिपोर्ट। क्या काम करना है? मैंने कहा काम ये करना है कि हमारे बेरोजगारी कैसे खत्म हो, उसके बाद हमारी बेवाएं और यतीम बच्चे किस तरीके से दर दर जाकर अपनी पुकार सुनाने, आवाज सुनाने के बजाय घर बैठे हम उनकी खिदमत करें। फिर वो बेकस बेसहारा, जो आप देखेंगे यहाँ पर एक बच्चा है, इसका नाम अब्दुल खालिक है, ये चलास का रहने वाला है। इसके पाँव जो है वो जा चुके हैं, इसने अपने हाथों को अपने पाँव बना रखा है चप्पल पहनकर। यहाँ पे आज हाजिर हो गया। आज इंतजामिया वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से और जमीयत दर्द इंसानियत की जानिब से हमने मिलकर जो ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया, इसका ये ख़ास मकसद ये है कि इस वक्त हम देखते हैं कि हमारे आस पड़ोस में जो लोग रहते हैं, बड़े परेशान हाल, बड़े मुसीबत ज़दा, उनकी मदद करने के लिए, हम अपनी बहनों की मदद करने के लिए ये आज किट्स का इंतज़ाम किया गया है। आज हम अपनी जानिब से और जनाब ACR साहब के हाथों से, ज़मान साहब के हाथों से, तनवीर चौधरी, सरदार सुजन साहब के हाथों से किट्स भी देंगे। साहब ने कि जिस तरीक़ा से इंसानी को चलाने का तरीका है वो आज मेरे ख्याल समझ आ रहा है। उसके बाद जो है चेयरमैन इस्लामिया वेलफेयर फाउंडेशन ज़मान चिश्ती साहब, ज़मान साहब बात यह है कि इन लोगों ने हर वक्त इस वक्त पर आने की, ऐसे मौका पर आने की, ये निज़ामिया वेलफेयर फाउंडेशन होगी, इंसानियत फाउंडेशन होगी, तमाम लोग ये हर वक्त हमें बुलाया करते हैं इसके साथ। और ये आज पता चला है कि लोगों ने अपने दर्द से मुताबिक उठकर लोगों के साथ जुड़ना और बैठने के तरीका बनाने की, वहाँ किस तरीके से लोगों को उठाया जाए। शहबान रज़ा जो उनके जो वालिद साहब हैं वो एक फ़कीर हैं, जाकर साहब हैं, वो एक पीर ज़मीन की धरती से वो जुड़े हुए हैं। उनसे ये उनको ये नायब मिली और उनको मिली है। ये ऐसे भी ये लोग ऐसे काम नहीं करते। हमारे हर तरह की धरती लोगों के साथ है। आज जो आप देने जा रहे हो, राशन देने जा रहे हो, फिर जो देने जा रहे हो, ये काम आपने करना है। हम लोग आपके साथ हैं। जहाँ जहाँ कोई दिक्कतें आएंगी, परेशानी आएंगी, ये तादाद कम नहीं है। एक जगह एक वक्त एक प्राइम मिनिस्टर तकरीर करता था तो 4 आदमी वहाँ थे। इन्होंने आज ये यहाँ जो रखा है कि जो बेवाएँ हैं उनको सीविंग मशीन और बाकी जो गरीब लोग हैं उनको ये यहाँ से राशन देंगे। ये एक बहुत बड़ा इक़दाम है और सोसाइटी में जितने भी लोग हैं उनको मिलकर आज जो रमज़ान का महीना है ये हमें सिखाता है कि हम जो है अपने पड़ोसी की, अपने गरीब लोग जो हैं उनकी जो है वो इमदाद करें हर तरीके से। जो मुस्तहिक लोग हैं, इसीलिए जो है इस्लाम में जो है ज़कात का और हर मज़हब में जो है चैरिटी जो है उसका जो है जिक्र हुआ है, ताकि कोई भी बंदा भूखा ना रहे, कोई बगैर कपड़े के न रहे, कोई अपना कारोबार करना चाहता है, कोई बहन है जो जिसके पास सिलाई मशीन नहीं है, उसको सिलाई जो है वो सीविंग वगैरह करना चाहती है, तो उसके लिए भी हमने ये रखा है। तो मैं जो है बहुत जो है शुक्रगुज़ार हूँ इनका
کہ انہوں نے مجھے آج یہاں بلایا اس موقع پر تاکہ میں یہ ایک فرض انجام دے سکوں، اور مجھے امید ہے کہ آگے بھی جتنے بھی ذیشور لوگ ہیں وہ ایسے کام جاری رکھیں گے، اور یہ بھی اپنا جو ہے اسی طریقے سے جتنے بھی غریب غربا ہیں ان کی جو ہے امداد کریں گے، ان کی ہر طریقے سے مستحق لوگ جو ہیں ان کی امداد کریں گے. شکریہ. کل ملا کر میں نے جب میں معاشرے میں چلا، سماج میں چلا، گراؤنڈ میں چلا، تو مجھے وہاں پر چل کر معذور اور بیوائیں، بے کس اور بے سہارے لوگ نظر آئے، اور اسی طرح کئی طریقے سے وہ اپنے بچوں کو پڑھانے میں، کھلانے میں، پلانے میں بہت بے سہارا اور بے آسرا ہو کر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں. تو ان لوگوں کے درمیان جا کے پھر میرا یہ ایک ذہن بنا. پھر میں نے اس کا نام چوز کرتے کرتے تقریباً 6 مہینے لگ گئے کہ میں کوئی نام اپنے مذہبی رکھوں یا کسی انسان کوئی اور رکھوں. تو لاسٹ جا کر کے میں نے سوچا کہ ایک ہی گلدستہ ہے ہمارا، خاص طور ہمارے ملک کا ایک گلدستہ ہے، درد انسانیت، ہندو مسلم سکھ عیسائی ایک ہی پلیٹ فارم پر. تو اس کے لیے پھر میں نے یہاں جمعیت کا مطلب ہوتا ہے سارے انسان، اور درد انسانیت سارے انسانوں کا درد لے کر یہ اس کا خادم مشتاق احمد، جس کا ایک چھوٹی سی ذمہ داری ہے چیئرمین کی، میں لے کر چلا ہوں. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے علاقے سے ڈرگس کو بھگائیں اور حکومت کا پورا ساتھ دیں، اور اندرون خانہ جتنے مسائل ایسے پڑے ہوئے ہیں ہم اپنے ملک کو ایک نامزد کرنا چاہتے ہیں اور ایک نام کو اونچا کرنا چاہتے ہیں، اور پریشانیوں کو اور مسائل کو ختم کر کے ایک بہترین سا ایک نمونہ پیش کرنا چاہتے ہیں. اس کے لیے جمعیت درد انسانیت فاؤنڈیشن اور ہمارے شعبان چشتی صاحب جو ویلفیئر نظامیہ چلاتے ہیں، ہمارے کافی عرصے سے 10-12 سال کی ملاقات کا ایک نتیجہ نکلا. جب میں نے اپنی سوچ ان کو سنائی، انہوں نے میری سوچ کو سہرایا، میں نے ان کی سوچ کو سہرایا. ان کا ایک ادارہ ہے، وہاں پر ایک اسکول چلا رہے ہیں اور ایک معاشرے کا ایک اچھا کام کرتے ہیں. مجھے بھی یہ اچھے لگے، بغیر کسی مسلک کے، بغیر کسی قوم کے، بغیر کسی مذہب کے، بغیر کسی ملت کے، ہم نے بالکل صرف ایک انسان ہونے پر کام کرنا شروع کیا ہے. لہٰذا آپ کے چینل سے آپ کو گزارش کروں گا کہ میری آواز کو 140 کروڑ لوگ دیکھیں، جتنا ہو سکے آپ پھیلائیں. صرف اتنی بات ہے کہ کوئی بھی اس طرح کی مجبور حال ودوا، مجبور حال بیوہ ہے تو وہ ضرور ہمارے ساتھ رابطہ کریں. دیکھیں جو آج انتظامیہ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے اور جمعیت درد انسانیت کی جانب سے آج یہاں پہ پروگرام منعقد کیا گیا. میں آئے ہوئے تمام افسران حضرات کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے کثیر تعداد میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی فل سپورٹ جو تھی ہمارے ساتھ رہی ہے. میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جن لوگوں نے تعاون کیا ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. خاص کر کے ہمارے مولانا مشتاق صاحب جو ایک مشن لے کے چل رہے ہیں اپنے خوشحال صاحب، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی دنیا آخرت بہتر سے بہتر کرے. اور جو لوگ میری گزارش رہے گی کہ ہم اپنے بچوں کے ہاتھوں میں، اپنی بہنوں کے ہاتھوں میں کٹورا نہیں دیکھنا چاہتے، اپنے بچوں کے ہاتھوں میں دیکھنا چاہتے تو قلم دیکھنا چاہتے ہیں، تاکہ آنے والے بچوں کا فیوچر اچھا ہو. آپ بچوں کو پڑھائیں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. ٹھیکیدار محمود شاہ، میں ویلفیئر نظامیہ ویلفیئر ٹرسٹ اور جمعیت درد انسانیت مشتاق صاحب نے جو شروعات آج کی ہے، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی ہم مل جل کے اس فاؤنڈیشن کو آگے بڑھائیں گے اور غریب لوگوں کی خدمت کے لیے اپنا خون بھی نثار کرنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم دن رات اس کے لیے کام کریں گے، اور لوگوں کی، غریب لوگوں کی درد جو ہے وہ ہم بالکل جا کے گھر جا کے ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. درد انسانیت فاؤنڈیشن کی جانب سے تمام لوگوں سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ اپنی نیک خدمات ہے صرف ایک دن میں 1 روپیہ فاؤنڈیشن کے لیے نکالیں تاکہ اس سے غریب و غربا کی مدد کی جا سکے. آج بس اتنا ہی. اپنے میزبان محتشم احتشام اور اردو چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ویڈیوز لائک اور شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنے تاثرات سے نوازیں اور بیل آئیکن لازمی کلک کریں. خدا حافظ.